मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। आज हम पाकिस्तान के अंदरूनी हालात को और उसकी बढ़ती हुई आबादी के मसाइल को सामने रखते हुए एक जायज़ा पेश करेंगे। अगर हम च्यूंटी का फ़लसफ़ा और पाकिस्तान का अलमिया सामने रखते हुए ये जायज़ा लें, क्या हम वाक़ई बेहतर हैं? एक च्यूंटी, 2 करोड़ इंसान में फ़र्क क्या है? अगर रुक कर एक च्यूंटी को गौर से देखें, ये ना वज़ीर है, ना जर्नैल है, ना सरमायादार, ना मज़हबी रहनुमा। इसके पास कोई डिग्री नहीं, कोई असेंबली नहीं, कोई आइन नहीं, कोई टीवी शो, सोशल मीडिया नहीं, लेकिन इसके बावजूद उसकी सुनी जाती है। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत शुक्रिया। अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है, आप सब्सक्राइब भी करें। अगर प्रोग्राम पसंद आए, इसको लाइक और शेयर करें। बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। और एक हम हैं, 2 करोड़ नहीं, 25 करोड़ इंसान, हज़ारों स्कूल, सैकड़ों यूनिवर्सिटियाँ, लाखों इमाम, लाखों खतीब, हज़ारों सियासतदान। लेकिन फिर भी सवाल बाकी है, तो एक च्यूंटी जानती है, अगर तहज़ीब का मियार सिर्फ ताकत, दौलत, तकब्बर, इना और अख्तियारात और बुलंद बातें नहीं, नज़्म व ज़ब्त, मानत, इज्तिमाई शऊर है, तो शायद आज का सबसे तकलीफ़दा सवाल यही बनता है, क्या हम च्यूंटियों से बेहतर हैं या नहीं? आइए इस सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं। अगर ज़मीन के नीचे एक नज़र दौड़ाई जाए, वहाँ एक ऐसी दुनिया बाद है जिसे देखकर इंसान की अना को भी शर्म आ जाए। वहाँ कोई इंतखाबी मुहिम नहीं चलती, कोई पोस्टर नहीं लगता, कोई सोशल मीडिया पर कैंपेन नहीं चलती, कोई नफरत अंगेज मजहबी तकरीर नहीं चलती, और ना ही वहाँ फ़िरका परस्ती और बात बात के उलमाए कराम नफरत फैलाने में मगन हैं। कोई एक दूसरे को काफर, गद्दार या दुश्मन करार नहीं देता। हर च्यूंटी जानती है उसकी जिम्मेदारी क्या है। उसे मालूम है कि इसकी बका दूसरों की बका के साथ जुड़ी होती है। अगर खुराक मिलेगी तो सबको, अगर खतरा आएगा सबको, अगर कुर्बानी देनी पड़ेगी तो पूरी कॉलोनी को या पूरी दुनिया को देनी पड़ेगी। च्यूंटी शायद दुनिया की वाहिद मखलूक है जो इज्तिमाई मफाद को अनफरादी मफाद पर तरजीह देती है, और इंसान इज्तिमाई मफाद को सबसे पहले कुर्बान करता है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी बदकिस्मती गुर्बत नहीं। बांग्लादेश भी गरीब था, जनूबी कोरिया भी गरीब था, चीन भी गरीब था। गैरत कौमों को मारती नहीं बल्कि उसकी सोच को मारती है। आज हमारा मसला ये नहीं, हमारे वसाइल कम हैं। अगर एक पुरानी कहावत देखी जाए, अगर किसी किश्ती में सुराख हो जाए तो पानी सबसे पहले पाँव तक पहुंचता है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अलमिया यही है कि हम एक किश्ती में बैठे हुए लोग हैं जिन्हें अपनी अपनी नशिस्तों की फिक्र है, किश्ती की नहीं। जब आटा महंगा होता है तो किसी पाकिस्तानी ने महंगा किया होता है। जब जाली दवाई बनाई जाती है तो वो भी किसी पाकिस्तानी ने नहायत महारत से बनाई होती है। जब रिश्वत ली जाती है, कोई गैर मुल्की नहीं लेता, तो हम लेते हैं, हम देते हैं। फिर हम टीवी के सामने बैठकर पूछते हैं, मुल्क का हर तबाह क्यों हो रहा है? मुल्क किसी दुश्मन ने तबाह नहीं किया, मुल्क आस्ता आस्ता हमारी छोटी छोटी खुदगर्जियों ने खाया। इंसान खुद को अशरफुल मखलूकात कहता है, और है भी, क्योंकि इसे अक्ल दी गई, शौर दिया गया, अखलाकी इंतखाब की आज़ादी दी गई। लेकिन सवाल ये है, क्या हमने इस नेमत का इस्तेमाल किया? हमने इल्म हासिल किया लेकिन हिकमत खो दी। हमने डिग्रियां हासिल की लेकिन बर्दाश्त खो दी। हमने टेक्नोलॉजी बनाई लेकिन इंसानियत खो दी।
چونٹی کے پاس یونیورسٹی نہیں، اس کے پاس ڈپلوما نہیں، اس کے پاس پی ایچ ڈی کی ڈگری نہیں، لیکن پھر بھی وہ اپنی بستی کو جلاتی نہیں جو اس وقت پاکستان میں خیبر پختونخوا، بلوچستان یا آزاد کشمیر یا پنجاب میں مذہبی انتہا پسند تنظیمیں جو کر رہی ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہے، مگر چونٹی کو پتہ ہے انفرادی مفاد کے سامنے اجتماعی مفاد بہت عزیز ہوتا ہے، اور انسان کے پاس فلسفہ ہے، انسان کے پاس فلسفہ بھی ہے، مذہب بھی، قانون بھی، آئین بھی، پھر بھی وہ نفرت کے لیے نئے نئے نعرے، نئے نئے اختیار، پھر بھی وہ نفرت کے لیے نئے ہتھیار ایجاد کرتا رہتا ہے۔ یہ ہے انسانیت کے نام پر بہت بڑا المیہ۔ اس وقت ہم سب ایک خطرناک دھوکے میں زندہ ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں اگر میرا گھر محفوظ ہے تو میں محفوظ ہوں، اگر میری آمدنی اچھی ہے تو میں محفوظ ہوں، اگر میری آواز اونچی ہے تو میں محفوظ ہوں، اگر میری دیوار اونچی ہے تو میں محفوظ ہوں۔ لیکن تاریخ گواہ ہے جب معاشرے گرتے ہیں دیواریں نہیں بچاتی، بینک بیلنس نہیں بچاتا، اثر و رسوخ نہیں بچاتا، جب جنگل میں آگ لگتی ہے تو سب سے اونچا درخت بھی جل جاتا ہے۔ اگر معاشرہ بیمار ہو جائے تو کوئی فرد مکمل طور پر صحت مند نہیں رہ سکتا۔ اگر اس کے مقابلے میں چونٹی کو دیکھا جائے، چونٹی چیخ کر درس نہیں دیتی، وہ کتاب نہیں لکھتی، وہ سیمینار نہیں کرتی، وہ ضرور عمل کرتی ہے۔ وہ ہمیں بتاتی ہے اتحاد نعرے سے نہیں پیدا ہوتا، عادت سے پیدا ہوتا ہے۔ قوم نفرتوں سے نہیں بنتی، کردار سے بنتی ہے، اور شاید سب سے بڑا سبق یہ ہے عظمت کا تعلق حجم سے نہیں ہوتا۔ ایک چونٹی ہے، بس ہمیں وہ سبق دے رہی ہے جو ہم اپنی پوری سیاسی سماجی تاریخ میں نہیں سیکھ سکتے۔ اگر پروگرام اپنے اختتام کو جائے تو سب سے پہلے قرآن پاک کی سورہ نمل میں ایک چونٹی کا ذکر محفوظ ہے۔ یہ محض ایک جانور کا ذکر نہیں، یہ انسان کے غور کرنے کے لیے ایک آئینہ ہے۔ ہم چاند پر پہنچ گئے، مصنوعی ذہانت بنا لی، ایٹم توڑ دیا، مگر کیا ہم نے خود غرضی توڑ دی؟ کیا ہم نے نفرت توڑی؟ کیا ہم نے فرقہ واریت توڑی؟ کیا ہم نے لالچ توڑا؟ کیا ہم نے لالچ کو توڑا؟ اگر جواب نہیں تو پھر ترقی کی تعریف پر دوبارہ غور کرنا ہوگا، کیونکہ ممکن ہے ہم نے چار دیواریاں اور عمارتیں بلند کر لی ہوں۔ آج کا سوال یہی ہے، اگر وفاداری، نظم و ضبط، قربانی، دیانتداری اور اجتماعی شعور یہی تہذیب کا اصل معیار ہے تو کیا واقعی ہم چیونٹیوں سے بہتر ہیں؟ فیصلہ آپ پر ہے، آپ فیصلہ کریں، آپ افضل ہیں یا چونٹیاں آپ سے افضل ہیں؟